अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रियासत और अवाम और मैं हूं मारिया जद्दू। नाज़रीन, प्रोग्राम में बात करेंगे इस वक्त करंट पॉलिटिकल सिनेरियो काफ़ी टाइट होता जा रहा है। तमाम बड़ी शख्सियात दुबई में इकट्ठी हो रही हैं। आपको शेयर करेंगे कि जो अहम बैठक दुबई में की जाएगी पॉलिटिकल सिनेरियो के ऊपर, क्योंकि वन बाय वन एक नई डेवलपमेंट नज़र आती जा रही है। ख़ासकर जो कौमी असम्बली ने नाअहली की ज़्यादा से ज़्यादा सज़ा 5 साल करने का इत्फाक़ राय से जो है वो बिल मंजूर किया है, उस पर बात करें, क्योंकि अब उसके बाद कहा यह जा रहा है कि नवाज शरीफ साहब के लिए और जहांगीर तरीन साहब के लिए इलेक्शंस लड़ने की राह जो है वो हमवार हो सकती है। तो अब ये जो बैठक चल रही है दुबई में, इससे क्या लिंक होगा और आगे नवाज शरीफ साहब और जहांगीर तरीन साहब को क्या फ़ायदा हो सकता है आगे आने वाले इंतखाबात के अंदर, और क्या नून लीग वैसे ही रिवाइव कर सकती है जैसे पहले नून लीग पावर के साथ जो है वो इलेक्शंस के अंदर आया करती थी। इस पे बात करेंगे। उसके साथ नाज़रीन हम बात करेंगे बजट के हवाले से। एक बजट आया 2023-24 का और कहा यह गया कि इजाफी टैक्स नहीं लगाए जाएंगे, जो टैक्स मिनी बजट में लगाया गया था उसी को आगे परस्यू किया जाएगा। लेकिन उसके बाद चूँकि IMF को ये बजट मंजूर नहीं था और ये कहा गया है कि बजट के अंदर जो भी चीज़ें हैं, जो भी टैक्सेस, जो मेन वही पुराने टैक्सेस जो आगे कंटिन्यू किए गए हैं, उससे IMF को कुछ एतराज़ था और इसकी वजह से अब चूँकि कुछ मुतालबात थे IMF के, उनको पूरा करने के लिए, IMF का मुतालबा पूरा करने के लिए बजट के अंदर जो है वो अब कहा यह जा रहा है कि 215 अरब रुपए के टैक्सेस जो हैं वो नए ऐड किए जाएंगे, जिसकी वजह से पेट्रोलियम लेवी बढ़ने का भी जो है वो इजाफा होने का इम्कान है। उसके साथ साथ जो महंगाई है उसमें भी ऑब्वियसली पर इजाफा होगा। तो ये जो IMF का मुतालबा था, इसको पूरा करने के बाद क्या अब IMF स्टाफ लेवल पर मुआहिदा करेगा पाकिस्तान के साथ या नहीं? और जैसे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब जिन्होंने MD IMF से मुलाकात की और उनसे डिस्कशन की और उनको कहा गया कि अब तमाम रिक्वायरमेंट्स पूरी कर दी गई हैं, तो हमें जो है वो IMF की तरफ से जो बजट की जो कर्जे की मंजूरी है वो दी जानी चाहिए। तो अब ये पॉसिबल हो पाएगा पाकिस्तान के लिए या नहीं? चूँकि वज़ीर ख़जाना इसहाक़ दर साहब तो ये कह चुके हैं कि जो मुआशी समत है पाकिस्तान की वो अब दुरुस्त समत हो चुकी है। तो इस पर भी बात करेंगे कि दुरुस्त समत हो चुकी है तो इजाफी टैक्स IMF से स्टिल हमें कर्जे लेने के लिए जो है वो भीख मांगनी पड़ रही है, तो ये क्यों मांगनी पड़ रही है इसके दुरुस्त समत के बावजूद? इस सब पे बात करेंगे नाज़रीन। मेरे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ीकार अनवर रज़ा साहब और मुझे ज्वाइन करें सीनियर सहाफ़ी तजियाकार डॉक्टर अब्दुल वदूद कुरैशी साहब। सर, बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम को टाइम दिया। सर, प्रोग्राम का आगाज़ आपसे ही करूँगी। बड़ों की बैठक जो है वो जारी है, नवाज शरीफ साहब, मरीम नवाज साहिबा और इसके अलावा ज़रदारी साहब भी कह रहे हैं जो है वो पहुँच चुके हैं। एक अहम बैठक होने जा रही है, तो क्या डिस्कस हो सकता है इस अहम बैठक के अंदर? करंट पॉलिटिकल सिचुएशन डिस्कस हो रही है या आगे आने वाले इंतखाबात के हवाले से स्ट्रैटेजी जो है वो चेंज हो रही है या कुछ अहम ऐलान सामने आ सकता है नून लीग की जानिब से? बहुत शुक्रिया मारिया जद्दू साहबा। बुनियादी तौर पे हमारे सियासतदान होश के नाखन नहीं लेते। PDM जब सारी जमातें इकट्ठी हुई तो इन्होंने कहा कि इमरान खान को फारिग करो। वो भी जो एक ताकत थी उस ताकत फारिग हो गई। अब ये सोचते हैं कि एक ताकत तो फारिग हो जाएगी या फारिग कर दी गई, अब जब हमें आया इक़्तिदार और इख्तियार हमारे पास कितना होगा, इस इक़्तिदार और इख्तियार में कौन आदमी जो है वो अक्सरियत हासिल करेगा, किसको प्राइम मिनिस्टरशिप मिलेगी, किसको पंजाब की जो है वो चीफ मिनिस्ट्री मिलेगी। आसफ जरदारी साहब का ये ख्याल है, सोच है, उनकी कोशिश है कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब प्राइम मिनिस्टर बन जाए। मियाँ नवाज शरीफ साहब कहते हैं कि हम हमारी जमात से, और उनमें से मरीम नवाज शरीफ, मियाँ नवाज शरीफ, एहसन इकबाल, ये एक ग्रुप है मुस्लिम लीग नून में, वो चाहते हैं कि मियाँ नवाज शरीफ ग्रुप के लोग आएँ, जबकि दूसरे लोग ये कह रहे हैं कि मफाहमत के लोग चाहिए और वो उसमें जो है वो इनके भाई जो अभी प्राइम मिनिस्टर हैं उनको आइंदा प्राइम मिनिस्टरशिप दी जाए। तो उसके अलावा ये तो आपस में एक जमात का दूसरी जमात, और ये आपस में मिलकर कि आया हमें इन इंतखाबात में क्या आया किसी जमात को इक़्तिदार और इख्तियार मिलेगा हमारे पास इख्तियार होगा, या छोटे छोटे ग्रुप होंगे, जहांगीर तरीन साहब का ग्रुप हो गया, MQM का होगा, बैक का ग्रुप आ गया, या मिली मुस्लिम लीग होगी, कि क्या छोटे छोटे ग्रुप? डॉक्टर साहब, आप नहीं समझते ये जो दुबई में बैठक हो रही है ये आइंदा का जो आम इंतखाबात है उसके हवाले से, या फिर आपको पता नहीं दो मुख्तलिफ नज़रियात की जमातें हैं, मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी एक दूसरे के खिलाफ इलेक्शन लड़ती रही, तो अब
सीट एडजस्टमेंट तो बहुत मुश्किल है, अलग इलेक्शन लड़ेंगे। तो ये जो बैठक वहाँ पर हो रही है, ये केयर टेकर सेटअप को प्रोलॉन्ग करने के लिए हो रही है, या 6 माह के लिए पार्लियामेंट को एक्सटेंशन देने के लिए हो रही है, या आइंदा आम इंतखाबात में जो सीटों के एडजस्टमेंट के हवाले से हो रही है कि आपको कितनी मिलेंगी, हमें कितनी मिलेंगी, ये कुछ हो रहा है वहाँ पर? अनुराग साहब, मुल्क में सियासी तौर पर कौम 3 हिस्सों में तकसीम है। एक हिस्सा एक पार्टी के पास है, एक दूसरे के पास है। अगर 2 पार्टियां नून लीग और पीपल्स पार्टी आपस में सीट एडजस्टमेंट करें तो तमाम वोट तीसरी पार्टी के पास चला जाएगा। जब तक ये पार्टियां खड़ी होकर एक दूसरे को बुरा भला नहीं कहती, मुतारब नहीं होते, तनकीद नहीं करते, ये नहीं बताते कि हम ही एक दूसरे के मुखालिफ हैं, जब तक ये नहीं करेंगे वोट फिर इनका कम होगा। लिहाजा अगर ये करते हैं तो नीचे क्या तासर पड़ेगा, पोजीशन इनकी आपस में कमज़ोर हो चुकी है। तो असल एक ये बात है। दूसरी ये कि आया 1 साल के लिए मुल्क में माली इमरजेंसी लगाने के बाद क्या हम आगे बढ़ें? अगर माली इमरजेंसी लगाते हैं तो फिर सिंध की क्या सूरत हाल होगी? आया सिंध में ये महंगाई बढ़ जाती है और फिर वहाँ कोई ऐसी ताकत नहीं आ जाती है, MQM आ जाती है, जमात इस्लामी आ जाती है, या अंदर की GDA या कोई पार्टी आ जाती है, तो क्या इस सूरत हाल में पीपल्स पार्टी जीत सकेगी? या वक्त गुजरने के साथ मुतलका लोग क्या पीपल्स पार्टी को आइंदा उतनी अक्सरियत लेने? पीपल्स पार्टी का ख्याल है कि फौरी तौर पर इंतखाब हो जाए, हम सिंध में तो जीत जाएंगे, कुछ बलोचिस्तान में, कुछ हम सरहद में सीटें लेने के बाद हम बिलावल भुट्टो को प्राइम मिनिस्टर बना लेंगे। मुस्लिम लीग नून इस मामले में मुतफक्कर है कि हमें दूसरे काम पे लगाया, तमाम जो है वो बुराई या महंगाई हमारे खाते में पड़ी है और इक़्तिदार गेन इन्होंने किया तो वहाँ पर नून। लेकिन जो खबरें सामने आ रही हैं डॉक्टर साहब, वो तो ये खबरें सामने आ रही हैं कि इस मुलाकातें हो रही हैं दुबई के अंदर, एक तो नवाज शरीफ साहब को दुबई हुकूमत की जानिब से काफ़ी प्रोटोकॉल भी दिए गए, प्लस नवाज शरीफ साहब की वापसी का रोड मैप भी तैयार जो है वो किया जा रहा है। इस खबर में कितनी सदाकत है? देखिए, रोड मैप यहाँ तक है मियाँ नवाज शरीफ का, वो तो मियाँ नवाज शरीफ ने फैसला करना है, ना उसने मियाँ शहबाज शरीफ से पूछना है, ना आसफ जरदारी से पूछना है। उन्होंने तो अपने 3-4 आदमियों से हेल्प तो चाहिए होगी ना, वो इस वक्त पाकिस्तान में मौजूद है नवाज शरीफ साहब, आसफ जरदारी साहब और शहबाज शरीफ साहब, मारिया साहबा, आसफ जरदारी साहब तो कहेंगे नवाज शरीफ आए गिरफ्तार होकर अंदर चला जाए ताकि पंजाब में हम सीटें जीत जाए। शहबाज शरीफ का ग्रुप तो ये कहेगा कि शहबाज शरीफ के लोग आए, नवाज शरीफ तो आ ही ना सके, मरियम ना आ सके। लेकिन डॉक्टर साहब मुझे ये लगता है कि देखिए, नवाज शरीफ साहब ने वतन वापस तो आना था, वो इस दिन का इंतज़ार कर रहे थे कि आज जो पार्लियामेंट ने बिल मुतफ़िका तौर पर मंजूर किया कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा जो नाअहली की सज़ा है वो 5 बरस तक उन्होंने महदूद कर दिया है। 5 बरस उनके पूरे हो गए और इस बिल से उन्हें डेफिनेटली फ़ायदा होगा और वो पाकिस्तान भी आएंगे, और आने के बाद अब उनकी राह भी हमवार होगी, वो आम इंतखाबात में हिस्सा भी ले सकते हैं, क्योंकि जो उन पर तलवार लटक रही थी 5 साल की, इससे ज़्यादा की नाअहली की, वो ख़त्म हो चुकी है। जहांगीर तरीन साहब को भी इसका फ़ायदा होगा, नवाज शरीफ साहब को भी होगा। देखिए, नवाज शरीफ साहब, अगर आप भी चूँकि लंदन जाते रहते हैं, हमारे दोस्त भी गए, उनसे उनकी मुलाकातें भी, उन्होंने कहा कि जब मुनासिब वक्त होगा मैं उस वक्त पाकिस्तान आऊँगा। तो आप नहीं समझते कि ये मुनासिब वक्त है अब उनके आने का? और डेफिनेटली जिस तरह वो दुबई में मौजूद हैं और रोड मैप तैयार किया जा रहा है और वो वापस आएंगे और उसके लिए उन्होंने तैयारियाँ भी करनी है। 2 बातें, एक तो मियाँ नवाज शरीफ साहब को सज़ा हुई है जिसकी अपील सुप्रीम हाई कोर्ट, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में है, उसका जब तक फैसला न हो मियाँ नवाज शरीफ साहब सज़ा याफ्ता है। नंबर 2, जो इन्होंने बिल तो पास कर लिया लेकिन सुप्रीम कोर्ट उसके ऊपर फैसला दे चुकी है कि ताहयात नाअहल है। आया उसके जो इफ़ेक्ट हैं वो पहले दिन से होंगे या अभी होंगे? तो क्या कोई अदालत फ़ैसला दे दे तो उस फैसले के ऊपर भी कानून का इतलाक़ होता है या नहीं होता? ये भी एक डिबेटेबल बात है। इसके ऊपर लोग सुप्रीम कोर्ट जाएंगे, हाई कोर्ट जाएंगे, स्टे आर्डर होंगे, वो इतना आसान काम नहीं है। लेकिन डॉक्टर साहब 5 साल की सज़ा तो वो पूरी कर चुके हैं ना। अब बिल भी जब देखिए ना, लेजिस्लेशन तो उन्होंने कर दी, पार्लियामेंट ने कानून साजी कर दी, अब उस पर इम्प्लीमेंट, अब देखिए ना, जब कानून बन जाता है, सेनेट ने भी बिल पास कर दिया, कौमी असम्बली ने भी कर दिया, प्रेसिडेंट उसको साइन करेंगे, कानून बन जाएगा। जब वो कानून बन जाएगा, उससे पहले तक की जो सज़ा नाअहली की वो तो फिर ख़त्म नहीं होती। कानून का इतलाक़ तो उसी दिन से नहीं होता। कानून मुअस्सर बमाजी आप लगा लेते हैं, बना देते हैं, लेकिन जब कोर्ट कोई फैसला दे दे, अदालत फैसला दे दे, देखिए पहले इस कानून में 62, 63 में नहीं लिखा हुआ कि उम्र भर की नाअहली होगी, वो आउट ऑफ द वे सुप्रीम कोर्ट ने उनको ताउम्र नाअहल करार दिया। पहले कब लिखा है कि उम्र भर होगा? जब नहीं लिखा तो इसके लिए फिर आपको अदालत में जाना पड़ेगा। नवाज शरीफ साहब के आने की स्ट्रेटजी होगी कि इंतखाबात का ऐलान हो जाए, उसके 10-15 दिन पहले अदालत से वो ले लेंगे, ले लेंगे, ज़मानत ले लेंगे और इलेक्शन में हिस्सा लेंगे। अगर वो लंबे अरसे के लिए आता है, महीना 1.5 महीना आते हैं, तो फिर उनके लिए बड़ी मुश्किलात पैदा हो जाएंगी। वो कानूनी उलझने जो है वो रिजॉल्व करना बहुत ज़रूरी है। हर तरफ देखिए, वकील बैठे हैं जो बाल की खाल खींचते हैं,
اس میں تھوڑا سا گائیڈ کیجیے گا. اب چونکہ اگر یہ آ جاتا ہے، یہ جو آج قومی اسمبلی میں بل پاس ہوا ہے، اس کی امپلیمنٹیشن ہو جاتی ہے اور اس کے بعد الیکشن کا بھی اعلان ہو جائے، جیسے آپ کہہ رہے ہیں الیکشن کا اعلان بھی ہو جاتا ہے، اس کے بعد اگر نواز شریف صاحب ڈیسائیڈ کرتے ہیں آنے کے لیے، تو اس میں پھر قانونی جو کارروائی ہوگی وہ کس طرح سے ہوگی؟ کیا نواز شریف صاحب جیسے ہی پاکستان لینڈ کریں گے تو پہلے گرفتار کیا جائے گا، یا پھر اس وقت جو یہ نیا قانون آ چکا ہے اس کے حوالے سے جو ہے وہ ریگولیشنز ہوں گی؟ دیکھیں اس میں دو باتیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر ان کے بھائی پرائم منسٹر نہ ہوتے تو پھر جو ہی ایئرپورٹ پہ اترے وہ گرفتار ہو جاتے. نمبر 2 ہے کہ کیا اس دوران یہ 15 دن 20 دن کے درمیان آیا چیئرمین سینٹ بطور صدر پاکستان بیٹھ کر نواز شریف کی سزا کو معاف کرتے ہیں یا نہیں کرتے؟ ایک یہ بھی ہے کہ صدر کے پاس ایک اختیار ہے، وہ کسی آدمی کو قاتل ہے، تو ڈاکٹر چور ہے، صاحب قائم پریزیڈنٹ یہ فیصلہ اتنا بڑا فیصلہ کر سکتے ہیں؟ بطور صدر کر سکتا ہے، بطور قائم مقام نہیں. صادق سنجانی صاحب تو آپ ہی چکے ہیں نا بطور. جی وہ کر سکتا ہے، قائم مقام کر سکتا ہے، قائم مقام بھی یہ فیصلہ کر سکتا ہے، یہ فیصلہ وہ کر سکتا ہے. پہلے بھی ہوا ہے، پہلے بھی کافی لوگوں کی آپ دیکھیں گے سیشن کورٹ میں ایک کیس چل رہا تھا، ملک ریاض صاحب کے گن مین تھے، قائم مقام پریزیڈنٹ نے ان کو معاف کر دیا، بندے کو پڑھے ان کا جی نہ ہائی کورٹ نہ سے ان کا جی ختم ہو گیا پریزیڈنٹ کا. تو آیا اس دوران صادق سنجرانی میاں نواز شریف کی سزائیں ختم کرتے پھر تو آ سکتے ہیں؟ پھر آگے جھگڑا رہ جائے گا کہ آیا نااہلی وہ کہیں گی جی یہ مؤثر بماضی ہم نے قانون پاس کر دیا، لہٰذا اس فیصلے کے اوپر بھی اپیل جا سکتے ہیں. وہ لیکن لیجسلیشن تو کرنا پارلیمنٹ کا کام ہے، لیکن اس کی تشریح کرنا سپریم کورٹ کا کام ہے. اتنا آسان دکھائی نہیں دیتا. اگر سپریم کورٹ نے اس میں اگر کوئی نیا ان کا کوئی فیصلہ آ گیا پھر وہی اور آج کل جیسے ہو رہا لگ رہا ہے کہ آپ دونوں سزائیں پریزیڈنٹ ختم کر سکتا ہے. رضا صاحب ان کو سزا بھی اور یہ بھی دونوں پریزیڈنٹ کر سکتا ہے. یہ صدر یہ فیصلہ کر کے فارغ کر سکتا ہے. اب دیکھیں ان کی اسٹریٹجی کیا ہے. اور اس میں سپریم کورٹ کا کوئی رول نہیں آتا. سپریم کورٹ کا اگر نہیں ہے تو پھر سپریم کورٹ لوگ جائیں گے کہ جناب آپ نے اس کے اوپر فیصلہ دیا، اگر پریزیڈنٹ اس کی اپیل ہوئی ہے، اپیل اس لیے نہیں ہو سکتی اس لیے کہ وہ از خود نوٹس. چلیے ڈاکٹر صاحب اس پہ تو ابھی یہ بعد میں ہوگا. یہ بتائیے کہ جو ملک میں اس وقت سیاسی صورتحال ہے، پاکستان پیپلز پارٹی، نون اور جس طرح یہ 13 جماعتوں کا اتحاد ہے، آپ دیکھ رہے ہیں کہ آئندہ عام انتخابات ہوتے دیکھ رہے ہیں اس صورتحال میں؟ میرا خیال ہے انتخابات اگر یہ دو پارٹیاں آپس میں متفق نہیں ہوتی تو پھر انتخاب نہیں ہوتے. اور پیپلز پارٹی کہتی ہے، لیکن پیپلز پارٹی تو کہتی ہے انتخابات بر وقت کروایا جائے، نون چاہتی ہے نہیں ہو. لیکن اگر ان کا طے ہو جاتا ہے کہ پرائم منسٹرشپ بلاول کو ہم دیتے ہیں، سال ہمیں دے دو، پنجاب ہمیں دے دو، سرحد ہمیں دے دو، مسلم لیگ نے ان کو دے دو. انتخابات سے پہلے تقسیم ہوگی تو پھر انتخابات تقسیم ہوگی تو پھر ہوگا. یہ بات کہیں گے کہ صبح سرحد ہمیں دے دو، پنجاب ہمیں دے دو، مولانا فضل الرحمان کو ہم کچھ سیٹیں گورنرشپ دیں گے، بلوچستان میں مولانا فضل الرحمان آ جائے یہ کہہ دیں گے، اور پیپلز پارٹی سندھ میں آ جائے اور مرکز میں لے. اس طرح کی تو پھر نون لیگ کو اس تمام سچویشن میں کیا ملے گا؟ اس تقسیم کا نہیں، سرحد مل گیا اور پنجاب مل گیا نا، اس میں فارمر. اب مسلم لیگ نون میں جھگڑا یہ ہے کہ کیا شہباز شریف ہی ہوں گے، حمزہ ہوں گے، مریم ہوں گے، نواز شریف کا ہوگا. لیکن ڈاکٹر صاحب آپ زیادہ جانتے ہیں، نواز شریف صاحب اپنی زندگی میں تو کسی کو پرائم منسٹر نہیں بننے دیں گے، وہ اپنی بیٹی کو نہیں بننے دیں گے. میں ہمیشہ یہ بات کرتا ہوں کیونکہ بننے دیا نہیں دیکھیں نا، اب تو دیکھیں نا، اب آپ کو نااہل کر دیا جائے ماریا، تو پھر آپ کے پاس آپشن کیا رہے گا مجھے بتائیں. اب تو نااہلی ختم ہو گئی، اب ہوگی نا، لیکن اس سے پہلے تو آپشن کوئی نہیں تھا نا آپ لوگوں کے پاس. رہ گیا ہے، رہ چکے ہیں، پرائم منسٹر رہ چکے ہیں، وہ ایک حد عبور کر چکے ہیں. اب وہ بعض معاملوں میں مفاہمت نہیں کرنا چاہتے، جیسے آرمی چیف کے چکن کا نو ایکسٹینشن سینئر کو کر دو، مطلب ان کا جی کچھ بھی ہو جائے گا. دیکھیں وہ اب ایک معاملے میں پہنچ گیا اور اصل مرض کہاں ہے ٹھیک کہہ رہے ہیں، وہ اس کو پہنچا ہوا. وہ نظام کی درستگی پر بڑا زور دیتے ہیں کہ نظام کو پہلے درست کیا جائے پھر میں وطن واپس آؤں گا اور الیکشن لڑوں گا. اب وہ اس پہ بڑا زور دیتے ہیں کیونکہ انہوں نے سب کچھ دیکھ لیا، سی ایم شپ بھی دیکھ لی، پرائم منسٹر بھی رہ چکے وہ، اور باقی بھی انہوں نے نااہلی بھی دیکھ لی، سب کچھ دیکھ لیا، ضلع وطنی بھی کاٹ لی. کیا ڈفرینٹ نواز شریف صاحب واپس آئیں گے؟ دیکھیں آپ دیکھ رہے ہیں، شروع کرتے ہیں سکندر مرزا سے، جی آپ آ جائیں عمران خان تک، یہ سارا نظام پولیٹیکل ہوتا ہے. اس میں چیئرمین پی ٹی آئی، چیئرمین پی ٹی آئی جو بھی لاسٹ پرائم منسٹر، لاسٹ پرائم منسٹر کہہ سکتے ہیں، لاسٹ پرائم منسٹر سے لے کے شہید سہروردی کو جب سکندر مرزا نے کروایا، یہ سارے لوگ بھٹو کی پھانسی لے لیں، ضیاء الحق کا مرنا لے لیں، نواز شریف صاحب کا جانا دے دیں، لوگوں کو آنا دیں. یہ سارا ایک نظام کے تحت ہوتا ہے اور یہ اپنے مفادات کے تحت ہے، نہ کسی قانون کے تحت ہے، نہ کسی آئین کے تحت ہے، نہ اخلاقیات کے تحت. اور یہی ہماری معیشت کی تنزلی کی وجہ ہے. ویسے آپ ابھی چیئرمین پی ٹی آئی کی سیاست کو ختم ہوتا دیکھ رہے ہیں یا کم بیک کریں گے وہ؟
देखें, लोगों को जब आप इस हद तक ले जाएंगे तो फिर ख़त्म नहीं होगा। डॉक्टर साहब, वैसे भी खौफ की कैफियत किसी एक सर्टन पीरियड तक रह सकती है, ज़्यादा देर प्रोलॉन्ग नहीं कर सकती, ये हमने देखा ही है। और अभी आपने बात की थी, बल्कि मारिया ने कहा था कि आपने बल्कि कहा था माशी सूरत के हवाले से, तो माशी सूरत पर भी बात करें तो जो 215 अरब रुपए के नए टैक्सेस लग गए हैं, इस पे हम बात करते हैं लगेगा बजट के हवाले से। ब्रेक का टाइम आ चुका है, ब्रेक के करेंगे। जो नए टैक्सेस लगाए गए हैं इसके बाद आवाम का क्या होगा, क्योंकि अब नए टैक्सेस के बाद पेट्रोलियम लेवी बढ़ने का जो है वो मुतवक्के है, तो इसके बाद फिर सिचुएशन क्या होगी? बिकॉज गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ की सैलरीज तो बढ़ाई गई हैं, लेकिन एक तरफ सैलरी बढ़ा कर अगर वहीं से निकलवा ली जाएगी तो घूम फिर के वो सरकारी मुलाजिम या एक आम शख्स वहीं पर आ जाएगा। ब्रेक के बाद फिर बात करेंगे, साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, मेरे साथ मौजूद है स्टूडियोज़ में सीनियर सहाफ़ी तज्ज़िया का डॉक्टर अब्दुल वदूद कुशी साहब। सर, बजट के ऊपर बात करेंगे। 2023-24 का बजट आया, बड़ी अच्छी खबर सुनाई गई कि नए मज़ीद इजाफी टैक्सेस ऐड नहीं होंगे, पुराने टैक्सेस को कंटिन्यू किया जाएगा। लेकिन अब जो IMF के ऑब्वियसली मुतालबात पूरे भी करने हैं, ये पहले भी बात हो रही थी कि IMF शायद इस बजट से एग्री ना हो, क्योंकि सब्सिडीज़ बहुत ज़्यादा दी गई हैं, सैलरीज बढ़ाई गई हैं। तो अब उसके बाद नए टैक्सेस जैसे हमें उम्मीद थी तो वो लग भी गए हैं। 215 अरब रुपए के नए टैक्सेस जो हैं वो लगाए जा रहे हैं। महंगाई फिर से बढ़ जाएगी, तो अब इसमें आवाम को कहाँ से रिलीफ मिलेगा फिर? देखें मारिया जदून साहिबा, अल्फाज का, हरूफ का ये हेर फेर तो है, असल मर्ज़ कहाँ है? मर्ज़ ये है कि पाकिस्तान में बाज़ चीज़ें निशाना है, कोई माने ना माने, आपकी फ़ौज निशाना है, आपका न्यूक्लियर प्रोग्राम निशाना है, आपका चीन के साथ खड़ा होना और इंडिया की बराबरी आपके निशान है। ये तीन चीज़ें हैं। अब देखें, डॉक्टर साहब, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात की आपने, ये बात बिल्कुल दुरुस्त है। जो हमारा सेंट्रल एशिया में नया इत्तेहाद बनने जा रहा है, ब्लॉक बनने जा रहा है वो, और ये बात आपकी ठीक है कि फ़ौज को डेलिबरेटली मलाइन किया जा रहा है और उनको टारगेट किया जा रहा है, उन्हें कमज़ोर किया जा रहा है। उसकी बुनियादी वजह यह है कि हमारे जो सूबे हैं, अगर आप मुझसे ज़्यादा बेहतर जानते हैं, बलूचिस्तान और KP के, वहाँ पर जो दहशत गर्दी की सूरत हाल है और जिस तरह फ़ौज ने उनको जल करके रखा हुआ है, तो जब फ़ौज कमज़ोर होगी तो आपके सूबे आपसे खुदा न खास्ता अलहदगी की बात भी करेंगे। ये बातें भी हो रही हैं और इंडिया और अमेरिका इस पर ख़ासी इन्वेस्टमेंट भी कर रहा है। आपको देखना, रॉ बलूचिस्तान में कितनी फंडिंग किया उसने और किस तरह उन्होंने एक ह्यूमन वहाँ पर अपनी एक चेन बनाई हुई है और अफगानिस्तान के ज़रिए हमें कमज़ोर करने की कोशिश की जा रही है। ये बात आपकी बिल्कुल दुरुस्त है। साहब, एक बात मैं आपको दिलचस्प कहूँ, आप कहेंगे अजीब बात करते जी, बाज़ ख़राबियाँ भी कौमों के हक़ में होती हैं जी, बाज़ ख़राबियाँ भी कौमों के। जब तक हमारा फाइनेंस मिनिस्ट्री सीक्रेसी में थी, खुफिया थी, उस वक्त तक हमने अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम मुकम्मल कर लिया। आज आप नहीं कर सकते, इसलिए कि आपकी फाइनेंस मिनिस्ट्री में बेहतरीन 2 कमरे IMF के पास हैं, 2 कमरे वर्ल्ड बैंक के पास हैं और वो मिनिस्टर के कमरे से बेहतर कमरे हैं। आपने उनको गाड़ियाँ दी हुई हैं। आपने फाइनेंस मिनिस्टर की अप्रोच कौन करता है? सेक्रेटरी करता है, एडवाइज़र करेगा। जो वहाँ पर अमला IMF और वर्ल्ड बैंक का बैठा है वो क्लर्क से शुरू होता है, चपरासी से शुरू होकर सेक्रेटरी तक जाता है। एक एक पेपर उनके पास है। देखिए, लोग कहते हैं कि पाकिस्तान का न्यूक्लियर प्रोग्राम ईरान ने दिया, लीबिया ने, किसी ने टका पैसा नहीं दिया, ये हमने अपने खर्च पे किया। और मुझे इल्म है कि किस तरह हुआ कि ये बलूचिस्तान में सड़क बनेगी, ये होगा, वो होगा, फिर शिफ्ट हुआ। आज आप जर्नलिस्ट के लिए CBR बंद कर देते हैं, आप फाइनेंस मिनिस्ट्री बंद कर देते हैं, खबर ना निकले। भाई IMF और वर्ल्ड बैंक के बंदे बैठे हैं, उनको तो एक एक कागज बता रहे हो उनके मेंबर हैं, आपने उनसे जब पैसे लेने हैं तो फिर आपको उनको चीज़ें तो देनी पड़ेंगी। नहीं, बंदे मिनिस्ट्री में बैठे हैं। क्लर्क जो फाइल लेके जाता है, कंप्यूटर है, मेन कंप्यूटर, लैपटॉप उनके पास, एक क्लर्क जो टाइप करता है वो देख रहे होते हैं, उसको कहते हैं भाई ले आओ, कितने पैसे कहाँ से आए, कहाँ गए, चाइना से क्यों। लोन लिया जाता है तो आई थिंक ये तमाम चीज़ें तो होती हैं। अगर हम नॉर्मल बैंक से भी लोन लेने जाएं तो पूरा चट्टा कट्टा खुल के सामने रखा जाता है। कहते हैं कि उनके जो रूम्स हैं और जो उनके लोग हैं वहाँ पे, उसकी वजह से सिक्रेसी नहीं होती। शायद ये भी वजह हो सकती है। डॉक्टर साहब, आप एटमी प्रोग्राम की बात कर रहे थे, ये सारी सूरत इस वजह से पाकिस्तान को तंग किया जा रहा है। देखें ना, श्रीलंका को डिफ़ॉल्ट किया तो फौरी तौर पर उसे $4 बिलियन जो है दे दिए गए, और पाकिस्तान को $1 बिलियन के लिए किस तरह जलील किया जा रहा है। और हमने उनकी तमाम जो कंडीशंस थी वो भी फुलफ़िल कर दी। इसके बावजूद आप देख लें 215 अरब के नए टैक्सेस भी लगा दिए गए। इसके बावजूद अभी तक वो साइन नहीं हो पा रहा हमारा एग्रीमेंट उनके साथ। अनवर साहब, हम किस बुलंदी से गिरे हैं उसका एक आपको बताऊँ। पाकिस्तान जब आज़ाद हुआ जी,
تو انڈیا کا جو اسٹیٹ بینک ریزرو بینک انڈیا تھا اس میں برٹشر ڈائریکٹر تھے. پاکستان دنیا میں واحد ملک تھا جس دن یہ بنا ہے اس دن اسٹیٹ بینک اس کی اپنی ملکیت تھی, ڈائریکٹر نہیں تھے, غیر ملکی نہیں تھے. آپ نے اسٹیٹ بینک میں ایک ایسا بندہ بٹھا دیا جو آزاد ہوگا اور آئی ایم ایف کی مرضی سے لگے گا, آئی ایم ایف کا ملازم ہوگا, وہ وہاں سے چھٹی لے کے آپ کو اسٹیٹ بینک کا گورنر ہوگا. آپ نے ان کے پورا دیکھیں دنیا میں لوگ کہتے تھے کہ پاکستان دیکھیں 5ویں اور 6ٹی جو ہم نے کیا تھا 5 سالہ منصوبہ اور چھٹا 5 سالہ منصوبہ, پاکستان ترقی میں جا رہا تھا. اسٹیٹ بینک آپ کا اپنا تھا. آج اسٹیٹ بینک آپ نے گروی رکھ دیا. پاکستان واحد بلیسنگ خدا کی طرف سے آپ کی نعمت تھی کہ اسٹیٹ بینک حکومت پاکستان کی ملکیت تھی. ریزرو بینک آف انڈیا ہندوستان کی ملکیت نہیں تھی, اس میں امریکن اور برٹش ڈائریکٹر تھے. دیکھیں آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک کیا کرتا ہے, قرض دیتا ہے, آپ کو پہلے ممبر بناتا ہے, آپ سے پیسے لیتا ہے, وہ اپنے پاس رکھتا ہے, پھر آپ کو ڈسپرس کرتا ہے, اسی میں سے دیتا ہے. اس کے بعد وہ یہ کرتا ہے کہ اپنے بندے بٹھا دیتا ہے, آپ کی تمام معیشت پہ اسی طرح قبضہ کرتا ہے جس طرح انگریز نے مغل شہنشاہ اورنگزیب کو کہا تھا کہ آپ نہیں سنبھال سکے, معیشت ہمارے بندے کریں گے. اکبر بادشاہ کھانے کے لیے بیٹھا ہوتا تھا کہ جی ناشتہ تو پتہ لگتا تھا سارا سٹاف جو ہے وہ تنخواہ لینے گیا ہوا ہے. ہمارے یہ ہمارے ہے نا کہ اخراجات اتنے زیادہ ہیں اور آپ کا ریونیو جو ہے وہ ویسے کم ہے, آمدن آپ کی کم ہے. دیکھیں پیپلز پارٹی کہہ رہے 25 ارب ڈالر دو, 25 ارب روپے ہمیں دو تب منظور. بھائی پاکستان ڈیفالٹ کر رہا ہے تو آپ یہ کیا 25 مجھے دو, 50 دو, کشمیر دے دو, فران لوگ پیسے کھا رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں یہ جو 215 ارب روپے کے نئے ٹیکسز ہیں, اس سے مہنگائی کا طوفان آئے گا, عوام کیا کریں گے؟ سر اس سے اتنا بڑا طوفان ہے جس کا اندازہ نہیں ہے. دیکھیں یہ آپ نے گیس پہ لگانا ہے, یہ آپ نے دوائیوں پر پہلے لگا دیا, اس کے بعد آپ نے تیل پہ لگانا ہے, پیٹرول پہ دیکھیں سبزی آئے گی تو اس میں سیمنٹ آئے گا تو اس میں پیٹرول بڑھے گا, سب کچھ ویسے بڑھ جائے گا ڈاکٹر صاحب. جی اس کی پیٹرول کی قیمت بڑھنے کے ساتھ جتنی چیزوں کی ڈبل ٹرپل قیمت ہوگی. اب کسی جگہ میں کل گیا تھا مارکیٹ میں جو دیکھا لسٹ, کوئی لسٹ اگر لکھی ہے 500 روپیہ کلو تو وہ 900 روپیہ کلو بیچ رہے ہیں, 800 روپیہ کلو بیچ رہے ہیں. چیزوں کا یہ حال ہے, مہنگائی اتنی. تو پھر کس بیس پہ کہہ رہے ہیں اسحاق ڈار صاحب کہ اب جو ہے ہماری معاشی سمجھ ہے وہ درست ہو چکی ہے, کس اسپیکٹ میں کیا چیز مائنڈ میں رکھ کے وہ یہ بات کر رہے ہیں؟ دیکھیں میں ایک کنویں میں ہوں تو میں نے کنویں کی حالات بتانے نا. جب ان کو پتہ ہے بیٹے ہیں اربوں خربوں سارے سرمایہ داروں کی ایک خاص قسم کی اشرافیہ ہے جن کے اربوں خربیں باپ دادا پردادا کے ہیں, کچھ ابھی امیر ہو گئے. ویسے ڈاکٹر صاحب آپ کی بات کاٹ رہا ہوں, مجھے ابھی یہاں پر ایک بات یاد آ رہی ماریا, یہ جو ایلیٹ کلاس ہے اور جو ہمارے حکمران ہیں شاید انہیں ہمیں بھی شاید اندازہ نہیں کہ عام آدمی کس طرح اپنی زندگی بسر کر رہا ہے اور اپنا روزمرہ کے حالات اس کے کس طرح ہیں. ہمیں بھی نہیں اندازہ, شاید ہمیں تھوڑا بہت ہوگا, ان لوگوں کو تو بالکل اندازہ نہیں نا کہ اگر 25,000 کسی کی سیلری ہے, منیمم ویج 30,000 ہے, پھر بھی اس میں بھی گزارا کرنا میں نہیں سمجھتا کیسے ہے. دیکھیے نا بجلی کے بل اتنے مہنگے ہیں, گیس کے بل گرمی ہیں اتنے زیادہ آتے ہیں, تو مجھے بتائیں باقی جو آپ کیسے نہیں گزارا, بل تو آتے ہیں نا ماریا, اتنے بل آتے ہیں, لیکن یہ بڑا سنجیدہ معاملہ ہے کہ عام آدمی کہاں جائے. اسی لیے لوگ بل بلا اٹھے ہیں, چیخ رہے ہیں. تو پھر اس ساری سچویشن میں آپ سمجھتے ہیں اس موجودہ حکومت کو اسپیشلی نون لیگ کو الیکشن سوٹ کریں گے؟ دیکھیں الیکشن لوگوں کی سائیکی الگ ہے, سوٹ نہیں کریں گے لیکن لوگ مجبور ہیں. لوگ مجبور ہیں. دیکھیں آپ کو پراپرٹی ٹیکس دینا ہے, پانی کا ٹیکس دینا ہے, صفائی کا ٹیکس دینا ہے, بجلی کا بل دینا ہے, گیس کا بل دینا ہے, دوائی کے اوپر 17% جی ایس ٹی دینا ہے, سکول میں آپ کے جو بچے پڑھتے ہیں اس کے اوپر 17% ٹیکس دینا ہے. آپ یو نیم اٹ, جو آپ قمیض پہنتے ہیں, جو جوتا پہنتے ہیں اس کے اوپر آپ, اس کے بعد آپ گاڑی چلاتے ہیں گاڑی کا ٹیکس دیتے ہیں, آپ ڈرائیونگ لائسنس بناتے ہیں اس کے پیسے دیتے ہیں, شناختی کارڈ 1,500 روپیہ اور 3,000 روپیہ شناختی کارڈ کا آپ کا گم ہو گیا یا نام تبدیل کرنا. یہی تو کہہ رہے ہیں نا کہ یہ کیسے عام آدمی کیسے افورڈ کرے گا, یہ حالات کس طرف جا رہے ہیں, یہی تو انارکی اسی کو کہتے ہیں. غریب کدھر جائے گا مجھے بتائیں اگر یہی سچویشن. ہاں یہ بڑی اہم بات ہے. اب اس کے بعد کیا ہوگا, لوگ کیا کہیں گے, ہاتھ جوڑتے ہیں انڈیا سے صلح کر لو, ہاتھ جوڑتے ہیں نیوکلیئر فارغ کر دو, ہاتھ جوڑتے ہیں فوج کو ختم کر دو. اس مقام پہ لانا مقصود ہے, مقصود یہاں پر لانا ہے. انٹرنیشنل جو ہے کانسپریسی ہے اور اس وجہ سے سارا کچھ پری پلانڈ ہے سارا کچھ. ایک سازش ہے جس کے تحت کہیں گے, لوگ کہیں گے جی فوج کی کوئی ضرورت نہیں, انڈیا کو بھی ہم سلام کرتے ہیں. بنگلہ دیش تو اس کے نیچے لگا ہوا نا انڈیا کے, وہ جب مرضی گھس جاتے ہیں, وہ نہیں جی ہم بنگلہ دیش قبول ہے, ہمیں بھائی عزت اور غیرت ہوتی ہے. دیکھیں ایک بات یاد رکھیں انور صاحب, چین اب پھر چاند پہ جا رہا ہے. کیوں جا رہا ہے؟
साबित है वो कुछ नहीं है, ना सोना है, ना हीरा है, ना कोई चीज़ पड़ी है, ना बंदा है, तो क्यों जाते हैं? कौमों का प्राइड होता है इज्जत और वकार से खड़ा होना। चांद पे जाना, खला में जाना, क्या प्राइड है? एक आदमी अब गया है, आबदोज में गया है, 12 करोड़ रुपया लगा के गया, बच्चे समेत, अल्लाह उनको मगफरत करे, फोत हो गया। असल में जाना क्यों गया? तस्वीरों में मौजूद वो प्राइड होता है कि ये बंदा गया। प्राइड के लिए मरते हैं, पैसे देते हैं, प्राइड के लिए कौमें खड़ी होते हैं। आप प्राइड खत्म कर देते हैं लोगों को, माशी तौर पे जब तबाह और बर्बाद करते हैं, वो हाथ जोड़ेंगे। जब लोगों को उनकी नीड्स में उलझा दिया जाएगा तो फिर हम ये एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि लोग इज्जत के लिए, प्राइड के लिए और इन सब चीज़ों के लिए खड़े हों। ब्रेक का टाइम, ब्रेक के बाद मज़ीद भी गुफ्तगू करेंगे कि इसका हल क्या है, सोल्यूशन क्या है, आगे करना क्या है, बिकॉज बहुत सारे एक्सपर्ट्स हमारे पास मौजूद हैं बट कोई भी सोल्यूशन नहीं निकाल पा रहे, तो उसका सोल्यूशन क्या हो सकता है। उसके साथ साथ जो फौजी अदालतों के हवाले से जो केसेस चल रहे थे उस पर भी हम बात करेंगे कि सिविलियंस के केसेस डिस्कस होना फौजी अदालतों में ये दुरुस्त है या नहीं, इस पर भी बात करेंगे, साथ ही रहेगा। वेलकम बैक नाज़रीन। सुप्रीम कोर्ट ने फौजी अदालतों में आम शहरियों पर ट्रायल चलाने के खिलाफ जो दायर दरख्वास्त थी उसके ऊपर लास्ट फ्राइडे को जो है वो समाअत, इससे पहले भी हमने प्रोग्राम में डिस्कस किया था, लेकिन आज मेजरली जो हम डिस्कस करें, डॉक्टर साहब आप क्या समझते हैं ऐसे आम शहरियों के खासकर 9 मई के बाद जो वाक़यात हुए हैं, एक बहुत बड़ी डिस्कशन अब चल चुकी है कि हमें आम शहरियों के केसेस जो है फौजी अदालतों में नहीं डिस्कस करने चाहिए हैं, जब हमें सिविलियन लॉ हमारे पास मौजूद है, वहाँ पे एवरीथिंग इज़ देयर, तो वाई वी आर डिस्कसिंग आम शहरियों के केसेस इन फौजी अदालतें। तो इसको आप किस तरह से देख रहे हैं? आप समझते हैं कि ये केस आगे मजीद जाके इसमें इसको क्लैरिटी मिलेगी, या अगर अब क्लैरिटी नहीं मिलती है तो आगे जाके इसका मजीद कोई केस आता है तो फिर एक कन्फ्यूजन क्रिएट हो सकती है? मारिया जदून साहबा, देखें जिस वक्त ये वाक़या हुआ 9 मई का, उसके 15 मिनट बाद मैंने ट्वीट किया और मैंने इसकी मजम्मत की कि दुरुस्त बात नहीं है, ये नहीं होना चाहिए, नहीं जाना चाहिए, आर्मी का एक इज़्ज़त एहतराम है। लेकिन मैं फ़ौजी अदालतों के कतई खिलाफ थे कि यहिया खान के दौर में मेजर सफदर जंग ने हमें ट्राई किया, ज़िया-उल हक के ज़माने में उन्होंने कहा कि मिलिट्री कोर्ट में फ़लाँ मेजर पैसे ले रहा है और उसने एक आदमी को सज़ा दी, और जब हमने ख़बर छापी तो जेल में जाके उसकी सज़ा, उसका जुर्माना बढ़ा के आया, और जनरल जिलानी का डोंट लीव दिस मैन ट्रायल। तो मिलिट्री कोर्ट में लोगों को ट्राई करने का ये होगा कि हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में एक तो केस ख़त्म हो जाएंगे, बदनामी होगी, नेशनली इंटरनेशनली बदनामी होगी, फिर सियासत में फ़ौज को मुलविस करने की बात होगी। जो आप नहीं समझते ये इस वजह से हो रहा है, जो आप देखें 9 मई के लोग थे, शरपसंद थे, जिनको ट्रायल करना था कोर्ट्स के अंदर, उनको जब बेल्स दे दी गई, ये भी एक वजह हो सकती है। और दूसरा आप बताएं, आर्मी एक्ट के सेक्शन 1 के तहत जो है वो 3 तरह के केसेस फौजी अदालतों में जाते हैं, गद्दारी वाला, जासूसी वाला, और फौजी एहलकारों या इमलाक पर हमला जो करते हैं उन वाला, या जब कौमी सलामती को नुकसान हो, तो ये आर्मी एक्ट के तहत उधर सुने जा सकते हैं। वैसे फौजी इमलाक पे हमला अलग बात है, और खुफिया जगह पर जाना, खुफिया जगह से दस्तावेज हासिल करना, दुश्मन के लिए करना, वो अलग बात है। लेकिन ये आर्मी एक्ट के अंदर मौजूद है और आर्मी एक्ट आइन का हिस्सा ना, देखिए उसके मुताबिक नहीं किया जा रहा। आर्मी एक्ट 1835 में बना, या कब बना, उससे पहले बना, फिर हमने उसको अडॉप्ट किया, नहीं था, फिर उनसे 52 में दोबारा उसको लाया गया। देखिए फ़ौज के अफराद पर तो आप डिसिप्लिन रखते हो, एक सिविलियन आदमी के ऊपर आपको फ़ौजी अदालतों में केस चलाएंगे, आपकी बदनामी होगी, हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट में ख़त्म होगा। आपने कुलभूषण यादव को किया, क्या हुआ? इंटरनेशनल कोर्ट में जाओ, उन्होंने कहा जी हाई कोर्ट में ट्राई कराओ, उसकी सज़ा आज तक पड़ा हुआ केस। देखिए सिविलियन का जो दहशत गर्दी का सज़ाएँ हैं वो ज़्यादा हैं, सख्त हैं, वो खड़ी भी होंगी। इससे कभी ये तासर नहीं मिलना चाहिए कि हमारी फ़ौज किसी एक पार्टी के हक में है, किसी के खिलाफ है, इससे फ़ौज की बदनामी होगी। लेकिन देखिए डॉक्टर साहब, आपको पता ना, हमेशा से आप मुझसे ज़्यादा बेहतर जानते हैं, आपका एक्सपीरियंस भी बहुत ज़्यादा है, कि हमेशा जो सियासी जमातें अपना कंधा प्रोवाइड करती रही हैं फ़ौज को, नहीं करती रही, मुझे बताएं, हर जमात ने किया है, तो फिर आप किस तरह वो गैर सियासी हुआ? देखें आप खुद इन्वॉल्व करते हैं उनको, लेकिन कहा ये भी जा रहा है कि इंटेंट भी देखी जा रही है, जैसे अच्छा नहीं, अगर बात कर रहे हैं, देखें मारिया, अगर आप उनका ट्रायल नहीं करेंगे तो मुझे बताएं, जो दहशत गर्दों को ट्रायल किया जाता है उनको हौसला नहीं मिलेगा? थोड़ा सा हमें इसमें डिफरेंस भी तो रखना चाहिए ना, कि एक सिविलियन है जो कर रहा है, उसके पीछे की इंटेंट क्या थी और उसके पीछे जो पूरा प्रोसेस था, सर्कमस्टांसेस थे, वो क्या थे। मुझे मारिया ये लग रहा है, मुझे डॉक्टर साहब ये लगता है कि शायद इस वजह से भी ये जो पॉलिटिकल पार्टीज, अभी देखें उन्होंने फौजी अदालतों के मुतालिक कहा, और आपको याद है जब फार्मर प्राइम मिनिस्टर थे तो उन्होंने फ़ौज से मुतालिक जो पूरी सुर्खी छपी हुई थी जंग में अखबारात में, जो उन्होंने वो बिल मंजूर किया था फ़ौज से मुतालिक, उनके मुतालिक कोई बात करेगा तो वो गद्दारी के
عمر یاد ہے آپ کو، ہم اس وقت بھی کہتے تھے کہ یہ بل پاس ہونے سے جو آپ کی آزادی ہے وہ متاثر ہوگی اور پولیٹیکل پارٹی سب سے زیادہ اس کی افیکٹ ہوں گی، زد میں آئیں گی. وہ ہوا ایسا کہ نہیں. اور اب بھی ہم کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے ان لوگوں کو سزا ضرور ہونی چاہیے، لیکن فوجی عدالتوں کو اور سویلین عدالتوں کو اپنا اپنا کام کرنا چاہیے. لیکن جب سویلین عدالتوں میں آپ کو بیل دے دی جائے گی فوری، اور ایسے کیسز جنہوں نے ابھی آنا ہے ان پر بھی آپ کو اگر بیل دے دی جائے گی تو اس شک کی بنیاد پر میرا خیال ہے، مجھے لگتا ہے کہ اس وجہ سے یہ فوجی عدالتوں کی طرف لے کے جا رہے ہیں تاکہ ان کے گرد گھیرا ذرا تنگ کیا جائے. بالکل آپ درست کر رہے ہیں. اگر عدالتیں اپنا کام کریں اور قانون کے مطابق کریں تو پھر تو معاملات ٹھیک ہو سکتے ہیں. وہ بھی کام نہیں کرتے. پالیٹیشینز کہتے ہیں کہ فوج کو بیچ ملوث کیا جائے، فوج کی بھی بدنامی اس میں بنے گی. تیسری بات ہے کچھ لوگ کہتے ہیں خوف دلا کے اپنے سیاسی مقاصد پورے کے. دیکھیں ان میں سے کوئی آدمی بھی اصول پہ کھڑا ہونے والا نہیں ہے. آج فوج کو ایک پارٹی برا بلا کہتی ہے، کل دوسری کہتی ہے، تیسری کہتی ہے. یہی سابقہ پرائم منسٹر کیا کہہ رہے تھے کہ فوجی عدالتوں میں ان کو ٹرائل کرو، بالکل جائز ہے. آج کہتے ہیں وہ جائز نہیں ہے اس لیے کہ اپنے پاؤں جل رہے ہیں. اسی طرح پہلے بھی دیکھیں یہ میرا بھٹو صاحب کے دور میں یہی ہوا. ضیاء الحق کے دور میں کیا تھا، جب فوجی عدالتوں میں ٹرائل کر کے کوڑے مارے جاتے تو پیپلز پارٹی کیا کہتی تھی. اب وہ کہتے ہیں جی آپ دیکھیں کہ جب الذوالفقار نے کیا ایک میجر کے سر میں گولی ماری کابل میں، لوگ یہاں سے گئے تو کیا ہوا تھا. اس وقت بھی مطالبہ تھا کہ میں نے اس وقت بھی مخالفت کی. لیکن یہ بات آپ بھی کہتے ہیں، میں بھی کہتا ہوں، ماریا بھی کہتی ہے کہ جنہوں نے شرپسندوں نے 9 مئی کے واقعات میں انوالو ہیں ان کو سزا اکارڈنگ ٹو لا ہونی چاہیے، وہ سویلین کوڈ دے دے. لیکن فوجی عدالتوں سے اس لیے ہمیں یہ ہے کہ یہ اگر ٹرینڈ بنتا چلا گیا تو پھر عام آدمی کو اور آئندہ آنے والے دنوں میں بڑی مشکلات ہوں گی. کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی ہوگی ڈیفائن کرنا مشکل ہوگا کہ یہ کس قسم کا فوجی عدالتوں میں آئے گا، کون سا ایکٹ صاحب فوجی دفاتر ساری دنیا میں شہروں سے باہر ہوتے تھے. شہر پھیل گئے، اب درمیان میں آ گیا. اب کوئی مظاہرہ کسی جگہ کرتا ہے جہاں کہ فوج کی انسٹالیشن ہے اور نعرہ مارے اور ایک آدمی درخواست دیتا ہے کہ جناب اس ادارے کے خلاف سیکرٹ ایکٹ کا مقدمہ ہوگا. سیکرٹ ایکٹ کا مقدمہ اتنا پیور اتنا خالص ہونا چاہیے کہ ساری قوم کھڑی ہو جائے کہ ہاں اس بندے کو سزا دو. آپ کے اندر سے جاسوسی کی، آپ کے نیوکلیئر پروگرام کو اس نے لیک کیا، آپ کی توپوں کو کیا، آپ نے جہاز کے لیے کوئی کمپوننٹ بنا رہے تھے. کل ہمارے عبداللہ حمید صاحب موجود تھے، وہ یہ بات کرتے ہیں سیکرٹ ایکٹ کے حوالے سے کہ جیسے کور کمانڈر کے گھر پر گئے اور وہ تمام چیزوں کو، بیکاز ان کے پاس تو سیکرٹ ایکٹ موجود ہو سکتے ہیں، جیسے یاسمین راشد وغیرہ صاحب اس کو لیڈ کر رہے تھے اس پورے وہ بھی آئی تھنک سیکرٹ ایکٹ نہیں بنتا کیونکہ وہ اس لیے نہیں ہوتا کہ ایک کور کمانڈر اپنے گھر میں کوئی سیکرٹ کاغذ نہیں لے جا سکتا. اس کا بیٹا اس میں نہیں آتا، بیٹی نہیں آتی، بیوی نہیں آتی، بھتیجے بھانجے نہیں آتے. کور کمانڈر کے گھر میں پڑے ہوئے دستاویز سیکرٹ ایکٹ میں نہیں ہوتے. نہ کوئی سیکرٹ لے جانے دیتا ہے نہ کوئی لے کے جاتا ہے. وہ تو وہاں پر رائٹ ٹو نو کی بنیاد پہ چیزیں دی جاتی ہیں. لیکن آپ سب یہ بتائیے، چلیے یہ اپنی جگہ پر موجود اس پہ تو آپ کو اور ہماری سب کی رائے یہ کہ ایسے لوگوں کو سزا ہونی چاہیے. بالکل ہونی چاہیے. ہمارا یہ ہے کہ وہ سویلین عدالتوں میں ہونی چاہیے. اگر آپ فوجی عدالتوں میں ٹرائل کریں گے تو پھر آئندہ آنے والے دنوں میں اس کے بڑے کانسیکوینسز ہوں گے جو پولیٹیکل پارٹیز اور آپ نے ہم نے فیس کرنے ہیں. اور دوسرا یہ بتائیے گا کہ یہ جو ساری سچویشن ہے، پولیٹیکل ٹارمائل ہے، پولیٹیکل جو ایک ہجان کی کیفیت ہے اور جو ایک دوسرے کے خلاف بیان بازی اب شروع ہو گئی ہے پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے، آپ سمجھتے ہیں یہ بھی پلانڈ ہے؟ کیونکہ انتخابات کی طرف ہم نے جانا ہے تو ظاہر ایک دوسرے کو ہم برا بھلا کہیں گے تو آگے بڑھ سکیں گے، اپنے ووٹر کو سیٹسفائی کر سکیں گے. سر کوئکلی وقت کا صاحب معیشت سیاست آپس میں جڑے ہوئے ہیں. ایک نیشنلی بھی اور انٹرنیشنلی سازش ہے. انٹرنیشنلی سازش ہے، نیشنل لوگ اس میں سارے شامل ہیں اور وہ اپنے چھوٹے اور پیٹی مفادات کے لیے، چھوٹے چھوٹے مفادات کے لیے، چھوٹے چھوٹے اقتدار و اختیار کے لیے، ان کو یہ نہیں پتہ کہ اس کی بنیاد پہ جو اقتدار و اختیار آپ لیں گے، جو کرپشن کریں، بدعنوانی کریں گے، اس میں آپ آئندہ پھنسیں گے. یہ جانتے ہوئے بھی کتنا آپ بچیں گے. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ فوج کو بالکل الگ رکھنا چاہیے، صحیح عزت و احترام کرنا چاہیے. عدلیہ میں جو لوگ غلط کام کر رہے ہیں ان کو فوری طور پہ فرق کرنا چاہیے. عدلیہ کو آئین اور قانون کے مطابق کرو، جس کی کوئی رشتہ داری ہے کو نکل جاؤ. جو کسی سیاسی جماعت آئین اور قانون پہ عمل درآمد ہونا چاہیے اور سختی سے ہونا چاہیے. پوائنٹ ٹیکن. بہت شکریہ سر، آپ نے پروگرام کو ٹائم دیا. وقت ختم ہوتا ہے ناظرین، انشاءاللہ آپ سے عید پہ ملاقات ہوگی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.